अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खिजर हयात और आज हम बात करेंगे कि अमेरिका की जानिब से सऊदी अरबिया पर जमाल खशोगी के कत्ल के इल्ज़ामात लगाने के बाद अब अरब दुनिया और बिलखुसूस पाकिस्तान की हिकमत अमली में क्या तब्दीली आने वाली है। इस तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने हालिया दिनों में एक बयान जारी किया है, जिस बयान में बरमला तौर पर सऊदी क़यादत पर मुकम्मल यकीन किया गया है। इसके साथ साथ इंसानी हकूक़ के बारे में भी पाकिस्तान ने बरमला तौर पर आवाज़ बुलंद किया और कहा है कि हर सूरत हर मुल्क को कानून की और बिलखुसूस इंसानी हकूक़ की मुकम्मल पासदारी करनी चाहिए। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ये कहता है कि सऊदी अरबिया ने तहकीकात की थी और जमाल खशोगी के कत्ल में मुलव्वस मुल्ज़मान को सख्त सजाएं भी दी थी। इस हवाले से पाकिस्तान सऊदी अरबिया की तहकीकात पर मुकम्मल यकीन भी करता है और इस मामले पर पाकिस्तान सऊदी अरबिया के साथ मुकम्मल तौर पर मुत्फिक है। अगर देखा जाए तो अमेरिका की तहकीकाती रिपोर्ट में ये बात वाज़ेह थी और बरमला तौर पर अमेरिकी तहकीकाती रिपोर्ट ने मोहम्मद बिन सलमान को जमाल खशोगी का कातिल करार दिया था। इस रिपोर्ट के मंजर आम पर आने के बाद अरब दुनिया में एक तहलका बर्पा हो गया था। इस तहकीकाती रिपोर्ट पर अरब दुनिया ने अमेरिका की भरपूर मलामत की थी और इस तहकीकाती रिपोर्ट पर ही अरब दुनिया ने यह भी कहा था कि अमेरिका बेबुनियाद इल्जामात सऊदी अरब पर लगा रहा है। वो सऊदी अरब की क़यादत पर मुकम्मल यकीन रखते हैं और सऊदी अरब की अवाम ने भी इस हवाले से ये कहा है कि हम अपने वली अहद के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़े हैं। अमेरिका चाहता यह है कि सऊदी अरब और बिलखुसूस वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पर पाबंदियां आयद की जाएं। उनके सफ़र के हवाले से उन पर माशी पाबंदियां और बिलखुसूस उनके सियासी असर और रसूख को कम करने की कोशिश की जाए। लेकिन अगर देखा जाए तो अरब दुनिया इस मामले में ना ही तकसीम नजर आई है और ना ही सऊदी अरब की मुखालिफ नजर आई है। ये देखा गया है कि अरब दुनिया ने बरमला तौर पर सऊदी वली अहद के साथ इज़हार यकजहती किया है और उसके साथ साथ पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को देखा जाए तो पाकिस्तान इस सूरत हाल में एक बुनियादी इकाई समझा जाता था, क्योंकि पाकिस्तान के अमेरिका के साथ भी दरीना और गहरे मरासम हैं, जबकि उधर सऊदी अरबिया के साथ भी पाकिस्तान के इंतहाई दोस्ताना मरासम हैं। इस सूरत हाल में ये देखा गया है कि सऊदी अरबिया को पाकिस्तान ने अपने खारजा अमूर में ज्यादा अहमियत दी है और इस हवाले से सऊदी तहकीकात और बिलखुसूस सऊदीया की जानिब से बयान किए गए बयानिए को मुकम्मल सपोर्ट किया है। पाकिस्तान ने यह कहा है कि हम सऊदी अरब के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़े हैं। इससे मुराद यह है कि पाकिस्तान सऊदी अरब की तहकीकात, पाकिस्तान सऊदी अरब के बयानिए और पाकिस्तान सऊदी अरब के इंसानी हकूक़ के हवाले से बयान किए गए मेरिट पर मुकम्मल यकीन रखता है। यह एक अफसोसनाक अमर है कि रियासतों के मफादात होते हैं और इन मफादात के अंदर ही रहकर रियासतें अपनी खारजा अमूर की हिकमत अमली तय करती हैं। अमेरिका के बारे में कहा यह जाता है कि अमेरिका तेल के ज़राए के हवाले से सऊदी अरब के साथ नाला है। सऊदी अरब से चाहता यह है कि वो तेल के मामले पर बिलखुसूस उसकी कीमतों के हवाले से किसी तरह की कोई हिकमत अमली तब्दील करे। ये माजी में भी देखा गया था कि सऊदी अरब के साथ ये मामला ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने भी उठाया था, मगर इस तक दो में वक्त गुजर गया था और इन दोनों ममालिक के दरमियान खबरें यह आ रही थी कि अमेरिका और सऊदी अरबिया के दरमियान तेल के मामले को लेकर शदीद तहफ़्ज़ात पाए जाते हैं और इनके दरमियान बिलखुसूस सफारती सतह पे एक चपकलिश भी जारी है। मगर इसके साथ साथ ये भी देखा गया है कि ईरान को काबू करने के लिए सऊदी अरबिया बार बार अमेरिका से ये कहता रहा है कि उस पर सख्त नोयत की पाबंदियां आयद की जाएं। ये सऊदी अरब था जो कि अमेरिका के साथ मिलकर खित्ते में अपने ही दोस्त और इस्लामी मालिक के खिलाफ दरीना नोयत की दुश्मनियां पालता था और इसके साथ साथ अमेरिका के साथ मिलकर सऊदी अरबिया खित्ते में जंग मसलत करता था। यानी कि सऊदी अरबिया और अमेरिका के मफादात का बुनियादी रिश्ता यह था कि अमेरिका सऊदी अरबिया को असले के अंबार बेचेगा और सऊदी अरबिया अमेरिका को तेल बेचेगा। इस तनाजुर में अगर देखा जाए तो दोनों फरीक इस बात पर मुत्फिक थे कि खित्ते में जंगों को फरोग दिया जाएगा और कमजोर मईशतों पर अपना असर और रसूख जारी रखा जाएगा। पाकिस्तान को इस अमर में यकीनन अलहदा रहना चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान के मामले में सऊदी अरबिया ने अमेरिका का साथ दिया था। अगर आप गुज़श्ता दिनों FATF के मामले को उठाकर देखें तो ये वही सऊदी अरबिया है जिसने बराह रास्त पाकिस्तान के खिलाफ मेरिट पर फैसला दिया था या फिर अपना वोट अमेरिका के पलड़े में रखा था, यानी कि अमेरिका की तरफ से मूव की गई FATF में पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद को बाकायदा तौर पर सपोर्ट किया था, जिसकी वजह से आज तक पाकिस्तान माशी पाबंदियां बर्दाश्त कर रहा है और इसके साथ साथ पाकिस्तान
اس FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے دن رات جتن بھی کر رہا ہے۔ یہ ایک ضروری عمل ہے کہ پاکستان کو اپنے خارجہ امور اپنے معاملات کو دیکھتے ہوئے طے کرنے چاہیے۔ اس وقت نہ ہی امریکہ سے دشمنی پالنا پاکستان کے مفاد میں ہے اور نہ ہی سعودی عرب کے ساتھ دشمنی پالنا پاکستان کے مفاد میں ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ پاکستان ابھی تک مکمل انداز میں لابنگ کرنے میں ناکام رہا ہے۔ اس وقت سعودی عربیہ کے ساتھ صرف عرب کنٹریز ہیں یا پھر پاکستان سعودی عربیہ کے حق میں آواز بلند کر چکا ہے، جبکہ اگر مخالف میں دیکھا جائے تو امریکہ کے ساتھ اس وقت فرانس اور یورپین کنٹریز بالخصوص برطانیہ اور اس کے ساتھ ساتھ خطے کے اہم اتحادیوں نے بھی باقاعدہ طور پر آوازیں بلند کرنا شروع کر دی ہیں۔ امریکہ نے تو براہ راست برطانیہ سے بھی یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ آپ سعودی عربیہ کے ساتھ ہر طرح کی اسلحے کی ڈیل کو منسوخ کر دیں۔ اس وقت عرب کنٹریز میں اس بات پہ زور دیا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ مکمل مقاطع کیا جائے، یعنی کہ اس کے ساتھ مکمل سفارتی تعلقات ختم کیے جائیں۔ امریکہ سعودی عرب سے یہ چاہتا ہے کہ سعودی عرب اس کے مفاد کے لیے کام کرے، جبکہ سعودی عرب امریکہ سے یہ چاہتا ہے کہ امریکہ اس کے مفاد کے لیے کام کرے۔ جمال خاشقجی کا معاملہ اس قدر بھی اہم نوعیت کا نہیں تھا کہ امریکہ اس کو سامنے رکھتے ہوئے سعودی عرب کے ساتھ درینہ سفارتی تعلقات ختم کرے یا پھر سعودی عرب اور امریکہ کے تعلقات میں کسی طرح کی کوئی دراڑ آئے، مگر جمال خاشقجی کے قتل کو بنیاد بنا کر امریکہ نے اب باقاعدہ طور پر سعودی عرب کو پریشرائز کرنا شروع کر دیا ہے۔ امریکہ جب کسی دشمن کو مارتا ہے یا کسی دشمن کے خلاف پیش قدمی کے لیے تیاری کرتا ہے تو اس سے پہلے بیانیے کی جنگ کو فروغ دیتا ہے۔ وہ ہر طرح سے انسانی حقوق کی تنظیموں اور انسانیت دوست کمیونٹیز کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرتا ہے اور انہیں یہ باور کروانے کی کوشش کرتا ہے کہ جس کے خلاف وہ اقدام کرنے جا رہا ہے وہ کس نوعیت کا سنگین قسم کا دہشت گرد ہے، یہ سنگین قسم کا انتہائی ملک ہے۔ سعودی عرب کے لیے اس وقت اہم ترین مسئلہ یہ ہے کہ سعودی عربیہ یہ دیکھے کہ اس کے معاملات میں کہاں بہتری آ سکتی ہے، امریکہ کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات کو بہتر ضرور بنائے لیکن محدود ضرور کرے۔ اس کے بارے میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ سعودی عرب کو اب چین اور روس کی طرف دیکھنا چاہیے اور جنگی ساز و سامان کے لیے باقاعدہ طور پر چین اور روس کے پلڑے میں چلے جانا چاہیے۔ امریکہ اس وقت سعودی عربیہ کے مخالف میں جا کر کھڑا ہوا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ ہی آئل کانفلکٹ ہے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے امریکہ اب چاہتا یہ ہے کہ ریسورسز سعودی عربیہ کے ہوں، قیمتیں امریکہ کی ہوں اور امریکہ کی مرضی سے جسے چاہا جائے تیل بیچا جائے اور جس سے چاہا جائے تیل خریدا جائے، یعنی کہ امریکہ اس وقت خطے کے ریسورسز پہ قابل ہونا چاہتا ہے۔ اب سعودی عربیہ اس وجہ سے گھیرا جا چکا ہے کہ ایک طرف اس کی سرحد پہ یمن وار موجود ہے جبکہ دوسری طرف سعودیہ پر جمال خاشقجی کے معاملے پر انٹرنیشنل کمیونٹی نے سعودی عرب کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے، جبکہ ادھر امریکہ براہ راست معاشی پابندیوں کی دھمکیاں بھی دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ ایران کے ساتھ بھی اپنے معاملات طے کرنے جا رہا ہے۔ پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت سعودی عربیہ کے پلڑے میں جائے گا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی تیل کے حوالے سے ضروریات سعودی عرب سے پوری ہوتی ہیں، جبکہ پاکستان کے لیبرز کی ایک بڑی تعداد سعودی عربیہ سے پاکستان کے لیے زر مبادلہ بھیجتی ہے۔ اس صورتحال میں دیکھا جائے تو پاکستان کا بیانیہ یک طرفہ لیکن بالخصوص اپنے مفاد کے لیے ضروری تھا، مگر یہ طے کر لینا چاہیے کہ پاکستان کو سعودی عرب اور امریکہ دونوں کے ساتھ اپنے تعلقات محدود رکھنے چاہیے، کیونکہ یہ سعودی عربیہ ہی ہے جس نے مسئلہ کشمیر پر آج تک OIC کا اجلاس نہیں ہونے دیا یا پھر اس معاملے میں کسی طرح کی کھل کر پیش رفت نہیں ہونے دی۔ اگر اس صورتحال کو دیکھا جائے تو امریکہ اور سعودی عربیہ کے آپس کے تعلقات کو بنیاد بناتے ہوئے پاکستان کو اپنے خارجہ امور کی حکمت عملی چینج کرنی چاہیے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان اپنے مفاد کو دیکھے اور بلا وجہ خارجہ امور کے معاملات میں مسلم ممالک کے ساتھ وفاداری کی کوشش نہ کرے، یعنی کہ سعودی عربیہ کے ساتھ ہر حد تک آگے جانے کی کوشش نہ کرے۔ یہ سعودی عربیہ اور امریکہ کا ذاتی معاملہ ہے، اس معاملے میں یہ دونوں ممالک آپس میں نمٹنا چاہیں تو نمٹ لیں، بصورت دیگر ان دونوں کے درمیان اگر جنگ بھی ہوتی ہے تو اس صورت میں بھی ہم مذمت کی حد تک محدود رہیں۔ ہمیں دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت بھی نہیں ہے اور ایسا کرنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ہمیں سب سے زیادہ عزیز اپنا قومی مفاد ہونا چاہیے۔ اگر اس وقت ہمارے قومی مفاد کا تحفظ اسلامی دنیا نہیں کرتی تو ان کے قومی مفاد کے تحفظ کے لیے بھی ہمیں ہر حد تک جانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔